जेल को जब आप जाते हैं तो आप जेल के साथियों को नहीं भूलते। तो मैं भी गया था, चंद्रबाबू नायडू मुझे अपना मेहमान बना कर रखे थे 50 दिन 98 में। तो वो जो जेल में जो लोगों से आपकी मुलाकात होती तो आप भूलते नहीं उनको, क्योंकि ये हर सियासी लीडर को जेल जाना पड़ता, चाहे वो कोई बड़े से बड़ा हो। जेल जाने के बाद उसको तकलीफ़ का अंदाज़ा होता। तो अब नहीं मालूम कितने लोग जाएंगे नहीं जाएंगे, मेरे को नहीं मालूम, मगर ये अच्छी चीज़ है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी चीफ मिनिस्टर बन गए, मगर उन्होंने उस शख्स को नहीं भूला। मुझे यकीन है कि आप जो लोग आपको वोट डालकर आपको चीफ मिनिस्टर बनाए, जिन्होंने आपसे अपनी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता रखी हैं, हम अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि आप उनकी उम्मीदों को पूरा करेंगे। और हम तो यही चाहेंगे कि आप फिर से आगे बढ़ें, तेलंगाना को और उरूज दिलाएं। तेलंगाना का एक नाम है और हैदराबाद तेलंगाना का एक ग्रोथ सेंटर है। यहाँ के अमन को हमको हर हाल में मजबूत रखना है। रेवंत रेड्डी साहब, मोहतरमा मेयर साहिबा, मोहतरमा डिप्टी मेयर साहिबा, हमारे पुराने दोस्त जनाब श्रीधर बाबू साहब, मिनिस्टर आईटी और टेक्नोलॉजी, शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा तमाम मोअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली, अरकान क़ानून साज कौंसल, तमाम MAUD के ज़िम्मेदारान अहदेदारान, मैं अपनी जानिब से हैदराबाद की पार्लिमानी अवाम की जानिब से मोहतरम जनाब रेवंत रेड्डी साहब का आज यहाँ पर इस्तकबाल करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हैदराबाद के दूसरे बड़े फ्लाईओवर का आज यहाँ पर इफ्तिताह किया। और मैं उनका शुक्रिया इसलिए भी अदा करना चाहूँगा कि वो जब वज़ीर आला बने उसके बाद इस काम में बहुत सुस्ती पैदा हो चुकी थी और उसका वजह ये थी कि फ़ंड्स की ज़रूरत थी। तो मैं चीफ मिनिस्टर साहब से नुमाइंदगी किया और उन्होंने फ़ौरन उस पर मुस्बित एक्शन लेकर फ़ंड्स को जारी किए और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये हैदराबाद का दूसरा बड़ा फ्लाईओवर का काम मुकम्मल हुआ। मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए चीफ मिनिस्टर से गुजारिश करूँगा कि मीरालम टैंक के ऊपर भी चीफ मिनिस्टर के पास एक प्रपोजल आया है, वहाँ पर एक ब्रिज डालने का। तो अगर साथ ही साथ वो ब्रिज की मंजूरी मिल जाए ताकि अर्श महल से 9 नंबर से लोग सीधा बहादुरपुरी को आ सकेंगे और साथ ही साथ ये मीरालम टैंक के डेवलपमेंट का, वहाँ पे पार्क के डेवलपमेंट का भी प्रपोजल चीफ मिनिस्टर के ऑफिस को आया है और इसमें काफी मेहनत भी है प्रिंसिपल सेक्रेटरी MAUD की जानिब से। तो मेरी गुजारिश चीफ मिनिस्टर साहब से है कि उसका भी मंजूरी दे दें। और जिसका जिक्र अभी अकबरुद्दीन अवैसी ने किया कि उस्मानिया हॉस्पिटल का संग बुनियाद गोशा महल स्टेडियम में रखने की बेहद जरूरत है। मैं चीफ मिनिस्टर से ये अपील करूंगा कि वो अपने आइंदा अपने वक्त और मसरूफियत को देखते हुए जल्द से जल्द उस्मानिया हॉस्पिटल के इसका संग बुनियाद रख दें। और तीसरी बात CM साहब से हम कहना चाहेंगे कि नलगुंडा क्रॉस रोड के पास से एक स्टील ब्रिज का काम बहुत ही सुस्त तरीके से चल रहा है और अगर वो स्टील ब्रिज का काम जल्द से जल्द मुकम्मल हो गया तो नलगुंडा चौरस्ते से लेकर संतोष नगर से OAC हॉस्पिटल तक जो एक ट्रैफिक का बहुत बड़ा मसला है हम उसको हल कर सकेंगे। तो मैं फिर से चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक बात जो हमने कलेक्टर साहब को भी दी है कि पुराने शहर में हमको और ज्यादा फायर स्टेशन की जरूरत है और उसके लिए एक जमीन फलकनुमा के पास है। कलेक्टर हैदराबाद को मैंने नुमाइंदगी की, उनसे कहा है कि फायर सर्विस स्टेशन यहाँ पर बनना चाहिए और CM साहब को याद दिलाना चाहूंगा और शुक्रिया अदा भी करूंगा कि उन्होंने CM बनने के बाद मेरी पहली मर्तबा उनसे फोन पर बातचीत हुई, मैं मुबारकबाद उनको दिया था और उन्होंने कहा कि असद साहब क्या करना है बोला एक आपसे गुजारिश है कि हल्के असेंबली याकूबपुरा में 3 ऐसे मुकामात हैं जहां पर रोड वाइडनिंग की बहुत जरूरत है
تو میرے ان سے فون پر بات چیت کرنے کے بعد مجھے تعجب بھی ہوا اور خوشی بھی ہوئی کہ 2-3 دن کے اندر چیف منسٹر نے 180 کروڑ روپئے شیخ فیض کمان سے نبیل پورہ دروازے تک اور بڑے بازار سے اور تیسرا ناگا بولی کی روڈ کے لیے منظور ہوئے. میری سی ایم صاحب سے اپیل ہے کہ اگر آپ اور تھوڑا فنڈ جاری کر دیں گے یہ تینوں روڈ وائڈننگ کے کام مکمل ہو جائیں گے، جس سے وہاں کے عوام کو ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا آمد و رفت کے لیے، اور یہ بہت ضروری ہوگا. ساتھ ہی ساتھ میں پرانے شہر کے عوام کو یاد دلانا چاہوں گا کہ چیف منسٹر فلک نما کے پاس آ کر اعلان کیے تھے کہ 2028 میں انشاءاللہ تعالی اسمبلی الیکشن مکمل ہوگا. بس سٹینڈ سے لے کر فلک نما تک میٹرو کا کام مکمل ہوگا. اور مجھے آپ کو بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ آج میں خود جا کر کلیکٹر آفس میں ہم لوگ 40 لوگوں کو 20 کروڑ کے چیکس ان کو بانٹ کر آئے ہیں. 1100 پراپرٹیز حاصل کیے جائیں گے، جس میں صرف 2470 کروڑ کا بجٹ ہے، جس میں 1000 کروڑ صرف لینڈ ایکوزیشن میں خرچ ہوں گے. تو اس میں بھی مجلس پورا تعاون کر رہی ہے کہ جلد سے جلد ان جائیداد کو حاصل کیا جائے، ان کو چیک دیا جائے. میں نے وہاں پر موجود ہمارے این وی ایس ریڈی صاحب سے کہا کہ آپ سی ایم صاحب سے بات کریے، اور بات کر کے جہاں پر میرالم میں ایک اسٹیشن بن رہا ہے، میرالم منڈی کے پاس، اس کو نام چار مینار دیا گیا ہے. اگر چیف منسٹر صاحب منظوری دیں تو وہاں سے چار مینار مونیومنٹ تک ایک واک وے کا پروپوزل ہے، اسکائی واک جس کو بولتے ہیں. اس سے ٹورسٹ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا. اور مجھے یقین ہے کہ جو کمٹمنٹ کے ساتھ ریونت ریڈی کام کر رہے ہیں وہ ضرور انشاءاللہ تعالی 2028 میں وہ میٹرو کا کام مکمل ہوگا. اور چیف منسٹر صاحب جبلی بس سٹینڈ سے بیٹھ کر فلک نما ریلوے اسٹیشن کو آئیں گے، اور مجھے اس کا یقین ہے ہم اس میں پورا تعاون کر رہے ہیں. اور میں ساتھ میں شکریہ ادا کروں گا سی ایم کا کہ انہوں نے ایئرپورٹ کی لائن کا بھی منظوری دی، جو ناگول سے نکل کر ایل بی نگر، او اے سی ہاسپٹل، ڈی آر ڈی ایل سے ہوتے ہوئے میلاردو پلی جائے گی. تو اس کا ذکر ابھی اکبر الدین اویسی نے کیا. تو میں سی ایم صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، کہ بلکہ غریبوں کی طرف سے بھی آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ کی حکومت نے 26 جنوری سے نئے راشن کارڈ دینے کا اعلان کیا. پورے تلنگانہ کی غریب عوام اور خاص طور سے پرانے شہر کی غریب عوام، اس شہر کی غریب عوام بڑی بے چینی سے انتظار کر رہی کہ کب ان کو راشن کارڈ سفید ملے گا، کیونکہ شہری علاقے میں بہت زیادہ غربت ہے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اعلان کیا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کسانوں کی بھی بڑی مدد کر رہے ہیں. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اور میں نے کسی نے مجھ سے ایک آج سے چند دن پہلے مجھے کسی ایک میڈیا کے آدمی نے کہا کہ ریونت ریڈی صاحب نے ان کے ساتھ جو جیل میں تھے ان کو کھانا پکانے والے کو انہوں نے فوٹو لی. تو میں نے کہا ریونت ریڈی کا کمٹمنٹ ہے، ریونت ریڈی کسی کو بھولتے نہیں ہے. اور تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ آپ اپنے جیل کے ساتھی کو نہیں بھولے. ویری گڈ، ایسا ہی ہونا چاہیے. دیکھیے سیاستدان جیل کو جاتے ہیں، اب نہیں معلوم بہت سے لوگ نہیں گئے یہاں پر، جانا بھی چاہیے، ان لوگوں کو اندازہ ہوگا. تو اس میں کوئی ڈبل میننگ نہیں ہے. مگر جیل کو جب آپ جاتے ہیں تو آپ جیل کے ساتھیوں کو نہیں بھولتے. تو میں بھی گیا تھا، چندرا بابو نائیڈو مجھے اپنا مہمان بنا کر رکھے تھے 50 دن 98 میں. تو وہ جو جیل میں جو لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوتی تو آپ بھولتے نہیں ان کو، کیونکہ یہ ہر سیاسی لیڈر کو جیل جانا پڑتا، چاہے وہ کوئی بڑے سے بڑا ہو. جیل جانے کے بعد اس کو تکلیف کا اندازہ ہوتا. تو اب نہیں معلوم کتنے لوگ جائیں گے نہیں جائیں گے، میرے کو نہیں معلوم. مگر یہ اچھی چیز ہے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی چیف منسٹر بن گئے، مگر انہوں نے اس شخص کو نہیں بھولا. مجھے یقین ہے کہ آپ جو لوگ آپ کو ووٹ ڈال کر آپ کو چیف منسٹر بنائے، جنہوں نے آپ سے اپنی بڑی امیدیں وابستہ رکھی ہیں، ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ آپ ان کی امیدوں کو پورا کریں گے. اور ہم تو یہی چاہیں گے کہ آپ پھر سے آگے بڑھیں، تلنگانہ کو اور عروج دلائیں. تلنگانہ کا ایک نام ہے، اور حیدرآباد تلنگانہ کا ایک گروتھ سینٹر ہے. یہاں کے امن کو ہم کو ہر حال میں مضبوط رکھنا ہے. تلنگانہ میں ترقی ہوگی تو حیدرآباد کے امن کو ہم مضبوط رکھیں گے.
यहाँ के भाईचारगी को हम मजबूत रखेंगे तो ये खुद तेलंगाना की तरक्की का एक बहुत बड़ा ज़ामिन बनेगा, एक बुनियाद बनेगी। मैं फिर से रेवंत रेड्डी साहब को, उनके तमाम मिनिस्टरों को यहाँ पर जो आपने अपना वक्त निकाल कर आए, आपका बेहद शुक्रिया। तमाम मुख्तलिफ दूसरे सियासी पार्टियों के भी अरकान क़ानून साज कौंसिल हैं, MLAs हैं, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और रेवंत रेड्डी साहब को हम अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं और हम उनसे कहेंगे कि हमारी पार्टी ने आपसे कहा है कि हम आपके साथ हैं और हम चाहते हैं कि आप पूरे इत्मीनान और एतमाद के साथ अपनी मियाद को मुकम्मल करें और तेलंगाना और हैदराबाद को, जो यहाँ की अवाम, यहाँ की ख़ास तौर से गरीब अवाम ये देखना चाहती है कि उनके घरों में, उनकी ज़िंदगियों में तब्दीली लाई जाए। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ेर क़यादत तेलंगाना में आप उन तमाम किसानों को, गरीबों को और ख़ास तौर से नौजवानों के ख्वाबों को पूरा करेंगे। मंजलिस आपके साथ उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए आपका साथ देगी। बहुत बहुत शुक्रिया।